तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशवा तक तफसीली मुतालिया पेश कर रहे हैं। हम इस्तिस्ना की किताब का मुतालिया कर रहे हैं जो पुराने अहदनामे की 5वीं किताब है, और आज हम इस किताब के 21वें और 22वें बाब का मुतालिया करेंगे। 21वें बाब में आज हम कुछ कवानीन के बारे में जानेंगे। नामालूम कत्ल की कुर्बानी, असीर औरत से ब्याह, पिलौठे का हक बागी बेटे और दरख्त से लटकाए हुए आदमी के मुतालिक शरीयत को देखेंगे। इसके बाद हम 22वें बाब में कुछ कवानीन को देखेंगे। मैं चाहूँगा कि आप बाइबल मुक़द्दस खोलिए और इस खूबसूरत कलाम से मुस्तफ़ीद होइए, और अगर आपका कोई सवाल हो तो हमें लिख भेजिए, हम इसका जवाब आपको ज़रूर देंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं खुदा के खादिम डॉक्टर एहसाम को खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। डॉक्टर एहसाम, 21वें बाब में हमें 5 कवानीन का जायजा लेना है। जी। इससे पहले कि हम हर एक के बारे में पढ़ें, जो पुराने अहदनामे के कवानीन या अलामात हैं या पुराने अहदनामे के अक्स हैं, वो किसकी बात करते हैं? ये किसी चीज़, ना किसी शख्सियत की, बल्कि मसीह की बात करते हैं। और जब भी हम मसीह को ढूंढते हैं तो उसे ढूंढना मुश्किल नहीं है, क्योंकि वो बहुत सारी बातों और शरीयत के कवानीन और पहलुओं में दमकता हुआ वाज़े दिखाई देता है। सही, हम इससे मजीद तफसील में जाकर देखेंगे, लेकिन मुझे कोई नमूना दें ताकि मैं नाजरीन के सामने अपनी बात का हवाला पेश कर सकूं। मसलन वो शख्स जिसे दरख्त पर लटकाया गया। गलतियों 3 की तरफ इशारा करता है कि जो कोई लकड़ी पर लटकाया गया वो लानती है। जी। और यहाँ हम पढ़ते हैं कि जिसे फांसी मिलती है वो खुदा की तरफ से मलाउन है। और पालूस कहता है मसीह ने हमारी लानतों को उठा लिया, दर हकीकत उसने हमें मोल लेकर शरीयत की लानत से छुड़ाया। बिल्कुल, वो हमारे लिए लानत वो जो हमारी लानत बना, और इसलिए हम लानत के नीचे होते। जी हाँ, बिल्कुल लानत के नीचे। तमाम इंसान इसकी वजह गुनाह है, लेकिन मसीह को लटकाया गया, ना कि किसी और शख्स को। लेकिन मसीह हम सब की खातिर लटकाया गया और हमारे लिए ही लानती बना। शुक्रिया। मैं पहले कानून से शुरुआत करूंगा जो नामालूम मकतूल के मुतल्लिक है, पहली आयत से 9वीं आयत तक। जरूर। अगर उस मुल्क में जिसे खुदावन तेरा खुदा तुझको कब्जा करने को देता है किसी मकतूल की लाश मैदान में पड़ी हुई मिले, और ये ना मालूम हो कि उसका कातिल कौन है, तो तेरे बुजुर्ग और काजी निकलकर उस मकतूल के गिरदा गिर्द के शहरों के फासले को नापें, और जो शहर उस मकतूल के सबसे नजदीक हो उस शहर के बुजुर्ग एक बच्चिया ले जिससे कभी कोई काम ना लिया गया हो और ना वो जुए में जुती रही हो, और उस शहर के बुजुर्ग उस बच्चिया को बहते पानी की वादी में जिसमें ना हल चला हो और ना उसमें कुछ बोया गया हो ले जाएं, और वहां उस वादी में उस बच्चिया की गर्दन तोड़ दें। तब बनी लावी जो काहिन है नजदीक आए, क्योंकि खुदावन तेरे खुदा ने उनको चुन लिया है कि खुदा की खिदमत करें और उसके नाम से बरकत दिया करें, और उन्हीं के कहने के मुताबिक हर झगड़े और मारपीट के मुकदमे का फैसला हुआ करे। फिर उस शहर के सब बुजुर्ग जो उस मकतूल के सब नजदीक रहने वालों और उस बच्चिया के ऊपर जिसकी गर्दन उस वादी में तोड़ी गई अपने अपने हाथ धोएं, और यूं कहें कि हमारे हाथ से ये खून नहीं हुआ और ना ये हमारी आंखों का देखा हुआ है। सो ऐ खुदावंद अपनी कौम इसराइल को जिसको तूने छुड़ाया है माफ कर, और बेगुनाह के खून को अपनी कौम इसराइल के जिम्मे ना लगा, तब वो खून उनको माफ कर दिया जाएगा। यूं तो उस काम को करके जो खुदावन के नजदीक दुरुस्त है, बेगुनाह के खून की जवाबदेही को अपने ऊपर से दूर दफा करना।
मुझे बताएं कि ये शरीयत मसीह में किस तरह पूरी हुई। अगर हम मसीह को, इन कवानीन को समझने की कुंजी मानते हैं, तारीखी तौर पर हम वही पढ़ते हैं, लेकिन वो मसीह में किस तरह पूरी होती है? वो एक मकतूल है जिसका सही। कातिल नामालूम है, और वो मकतूल शहर के अंदर हैं और वो किसी को तलाश करते फिर हैं। एक शहर के बाहर एक मकतूल है और कातिल का जिसका कुछ पता कातिल नहीं। नामालूम है। सो वो करीब तरीन शहर का इंतखाब करते हैं और वहां के बुजुर्ग करीब तरीन शहर का पता लगाएंगे और वो उसी शहर को इसका जिम्मेदार भी मानेंगे। वही इस कत्ल के जिम्मेदार हैं। अगर हम मसीह के सलीब को देखें तो वो जगह जहां मसीह को मसलूब किया गया वो यरूशलेम शहर के बाहर है, सो उसके करीब सही। तरीन शहर यरूशलेम ही है। और जब उन्होंने नापतोल कर देखा तो वो बुजुर्ग जिम्मेदार निकले, तो वो खुद को बेगुनाह ठहराना चाहते थे, वो इस सब से बचना चाहते थे। तो मुतबादिल क्या है? इसका मुतबादिल था कि कुर्बानी दी जाए और उसे हैबतनाक तौर पर ज़िबा किया जाएगा। यह मकतूल का मामला है। पहले उसकी शराइत हैं। बाकी कुर्बानियों की तरह इसमें भी शराइत हैं। एक बचिया ले जिससे कभी कोई काम ना लिया गया हो और ना वो जुए में जोती ना गई हो, और वो उस बचिया को बहते पानी की वादी में, यानी जिसमें पानी हर वक्त बहता हो, जो खेती बाड़ी के लिए मौजू नहीं है, उस बचिया की गर्दन तोड़ दें। और ये मौत की एक बदतरीन किस्म है। ये बड़ी तकलीफ दे मौत है। दूसरी कुर्बानियों की तरह नहीं, बल्कि उसकी गर्दन तोड़ दी जाए ताकि वो सजा जो नामालूम कातिल पर गिरना चाहिए उस पर गिर पड़े। और जब बुजुर्ग उस इलाके में उस टूटी गर्दन वाली बच्चिया के साथ हैं तो वो अपने हाथों को पानी से धोएं और तब वो इकरार करें। गुनाह का इकरार करना और खुदा से ये कहना जरूरी है कि हमारे हाथ से ये खून नहीं हुआ और ना हमारी आंखों का देखा है। आए खुदावंद, अपनी कौम इसराइल को जिसे तूने छुड़ाया है माफ कर और बेगुनाह के खून को अपनी कौम इसराइल के जिम्मे ना लगा, तब वो खून उनको माफ कर दिया जाएगा। यूं तू इस काम को करके जो खुदावंद के नजदीक दुरुस्त है, बेगुनाह के खून की जवाबदही करके तू अपने ऊपर से आप दफा दूर करना। मुझे बताना चाहते हैं वो शहर यरूशलेम है। वो शहर यरूशलेम है। मकतूल मसीह है और ये जिम्मेदारी बिल्कुल मैं कहना चाहूंगा कि यहूदियों पर पड़ती है जो यरूशलेम के बिल्कुल। लोग हैं, लेकिन उसका हल वो बच्चिया थी। ये उसकी कुर्बानी है जिसके बाइस उसकी गर्दन तोड़ दी गई। सो ये बदतरीन मौत है। ये किसको जाहिर करता है? मसीह की मौत की एक खूबसूरत बात यह है कि वो मकतूल है और फिर वही है जो कि कातिल को बचाने वाला है, वही है। ये जबरदस्त बात है क्योंकि मसीह ने कहा, ऐ बाप इनको माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। पिलातुस अपने हाथों को धोना चाहता था और उसने कहा, मैं इस शख्स के खून से खुद को बरी करता हूँ। हमारी औलाद की गर्दन उसने पे कहा सही कि इसका खून हमारे और हमारी औलाद की गर्दन पर हो, और खुदावन उनके लिए था, वही सही पछताया था जिसकी गर्दन तोड़ी गई। मसीह वो कुर्बानी है जो शहर की सजा उठा ले गया। बिल्कुल। उसने कहा है, बाप इनको माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। बिल्कुल। शुक्रिया। हम एक वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे। अगर खुदा ने अक्सर अपने लोगों को गैर कौमों की ख़वातीन से ब्याह करने से खबरदार किया तो आयत 10 से 14 में उसने उनसे शादी की इजाज़त क्यों दी? जी डॉक्टर एहसान। देखें भाई, मेरा ख्याल है यहाँ वो केनानी औरत नहीं थी, बल्कि खुदावन ने उन्हें दूर की कौमों के साथ अमन कायम करने को कहा, ना कि करीब की कौमों के साथ जो कि केनानी मेरा थे। ख्याल है केरल का सवाल आम तौर पर गैर कौमों में शादी करने से मुतल्लिक है, जी ठीक लेकिन है। यहाँ मामला जंग में असीर करने का है जी क्योंकि वो बिल्कुल, असीर यहाँ है। मामला एक गैर कौम की औरत का है जो नजदीक की कौम की नहीं है, बल्कि सबसे पहले एक असीर। एक आपको असीर एक औरत, असीर जी। खतून के साथ कुछ भी करने की इजाजत नहीं। जी। आपको ज्यादती करने का हक नहीं, लेकिन क्या मुमकिन है अगर आप उसे पसंद करते हैं तो उस असीर औरत से ब्याह कर लें? वो एक लौंडी की मानिंद है, और क्या ये मुमकिन है कि आप उससे ब्याह कर लें? जी हाँ, ये उसने मुमकिन एक है। असीर की इज्जत को बुलंद उसने किया। एक असीर की आबरू को महफूज किया। उसने किसी मर्द को उससे ज्यादती करने की इजाजत ना दी क्योंकि वो माहौल को बुराई से बचाता है। सही। हम इस शरीयत में मसीह को कहाँ देख सकते हैं? हम मसीह को कहाँ देख सकते हैं? हम शरीयत में उस असीर खातून को कहाँ देख सकते हैं जिसे गैर कौमों से असीर किया गया था?
کیا یہ کلیسیا کو ظاہر نہیں کرتا؟ جس نے مسیح کو قبول کیا کہ اس سے بیاہ کر لے اور اس کی نگاہ میں وہ بھلی تھی، اس نے کہا یہ تو بڑا بیش قیمتی موتی ہے، اور اسے خریدنے کے لیے اس نے اپنا سب کچھ بیچ ڈالا۔ کچھ ایسے طریقہ کار ہیں جنہیں سمجھنا مشکل ہو سکتا ہے، لیکن اگر ہم ان کا اطلاق روحانی طور پر کریں، جیسے ہم کہتے ہیں کہ اپنا سر منڈوائیں اور ناخن تشروائیں، تو یہ منڈوانا ہمیشہ تسلیم کرنے کی علامت ہے۔ گویا جو کچھ تھا وہ ماضی کی نافرمانی تھی، سو وہ نئے وقت میں نئے طور اگے گا۔ ناخن باغیانہ اور زخم دینے والے رویے کی علامت ہیں۔ مسیح سے ملنے اور ایمان لانے کے بعد ایماندار ایک مختلف اور حلیم شخص بن جاتا ہے۔ اس کے بعد کی شرائط کے بڑے متعلق واضح الفاظ میں کہا گیا کہ حرام کاری، صحیح، ناپاکی اور شہوت پرستی اور وغیرہ وغیرہ کو اتار پھینک، پھر خدا کے لباس کو پہن لو۔ کچھ ایسا ہے جسے ہم اتارتے ہیں۔ جی، یہ عورت غیر قوم سے ہے، سو اس تمام کو جو پرانا ہے وہ اتار دیتی ہے۔ وہ اس کے ساتھ نہیں آ سکتی جو اس کا پرانا طریقہ کار تھا، صحیح، کہ وہ ان کے ساتھ خدا کے کسی بندے کے گھر میں داخل ہو۔ پرانا لباس اور وہی پرانی شکل و صورت، وہی پرانے بال، پرانے کپڑے، پرانی شکل و صورت، بلکہ وہ نیا لباس پہنتی ہے۔ پس خدا کے برگزیدوں کی طرح پاک اور عزیز اور حلیم اور تحمل لباس۔ وہ اپنے ماں باپ کے لیے ماتم کرتی ہے، یعنی کہ وہ اپنے گھرانے کے سب رشتوں کو توڑ دیتی ہے اور ایک نئے گھرانے سے وابستہ ہو جاتی ہے، اور یقیناً وہ 15ویں آیت تک ماتم یقیناً وہ کرتی ہے۔ 15 دن تک ماتم کرتی رہی، اور ایسا ماتم وفات پر کیا جاتا تھا، اور وہ صحیح۔ موسیٰ اور ہارون کے لیے 1 مہینہ ماتم کرتے رہے تھے۔ اگلی آیات یعنی 15ویں آیت سے 17ویں آیت تک پیلوٹوں کے حق کے متعلق ہیں۔ پہلے میں انہیں پڑھوں گا، پھر آپ سے سوال پوچھوں گا۔ اگر کسی مرد کی 2 بیویاں ہوں اور ایک محبوبہ اور دوسری غیر محبوبہ ہو، اور محبوبہ اور غیر محبوبہ دونوں کے لڑکے ہوں، اور پیلوٹا بیٹا غیر محبوبہ سے ہو، تو جب وہ اپنے بیٹوں کو اپنے مال کا وارث کرے تو وہ محبوبہ کے بیٹے کو غیر محبوبہ کے بیٹے پر جو فی الحقیقت پیلوٹا ہے فوقیت دیکھ کر پیلوٹا نہ ٹھہرائے، بلکہ وہ غیر محبوبہ کے بیٹے کو اپنے سب مال کا دونا حصہ دے کر اسے پیلوٹا مانے، کیونکہ وہ اس کی قوت کی ابتدا ہے اور پیلوٹے کا حق اسی کا ہے۔ یہاں میرے کچھ سوالات ہیں، اور پہلا یہ ہے کہ اس شریعت کے کسی بھی پڑھنے والے کے لیے ظاہری سوال ہے کہ کیا 2 بیویوں کی بات خدا کی طرف سے ہے؟ 1 سے زائد شادیوں کی اجازت ہے؟ کیا 1 سے زائد شادیاں الہی مکاشفے میں الہی قانون ہے؟ اور کیا خدا نے اس کی اجازت دی ہے؟ اور شادی کے حوالے سے خدا کی کیا سوچ ہے؟ بہت سی باتیں ہیں جو ہوئی تھیں۔ ہم نے 1 سے زائد مرتبہ اس بات کی طرف اشارہ کیا کہ خدا کبھی کبھار کچھ چیزوں کی اجازت دیتا یا انسان کی کمزوری اور ظلم اور گناہ کے باعث انہیں برداشت کرتا تھا، لیکن وہ الہی قوانین جو خدا نے شروعات سے ہی مقرر کیے، جب اس نے شادی بیاہ کی بنیاد رکھی، تو ایک مرد اور عورت اور ایک نر اور ناری کو پیدا کیا، اور اس کے بعد وہ پیدائش 5 میں 1 ہیں۔ انہیں 1 مخاطب کیا، حالانکہ وہ 2 ہیں۔ خدا 2 کو 1 کر سکتا ہے، سو وہ 3 میں 1 ہو سکتے ہیں۔ یہ سادہ سی بات ہے۔ صحیح، سو ایسا کچھ نہ تھا، لیکن 1 سے زیادہ شادیوں کو متعارف کروانے والا لمک تھا۔ اس نے بڑی بربادی برپا کی، لیکن دنیا اور اس کی چیزوں کو بناتے ہوئے خدا کے ذہن میں ایسا کچھ نہ تھا۔ وہ ایک بدن ہو، وہ اپنی بیوی سے ملا رہے، وہ ایک بدن ہو، اور یہ وہ قانون ہے جو بائبل کا ہے۔ سو وہ ایک بدن ہے، اور یہاں سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ بائبل میں 1 سے زیادہ شادیوں کی اجازت نہیں۔ لیکن کیا ایسا ہوا؟ جی ہاں، ایسا بہت بار ہوا تھا، لیکن اس کے صحیح، نتائج اچھے نہیں رہے، کیونکہ بائبل نے کبھی بھی 1 سے زیادہ شادیوں کی اجازت نہیں دی۔ بائبل کا ایسا کوئی نظریہ نہیں ہے جو کہتا ہو 2 یا 3 یا اس سے زیادہ۔ ایسے صرف نتائج ایک ہے۔ ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ یہ گناہ کے نتائج ہیں۔ سو 1 سے زیادہ شادیوں کے معاملے میں مسائل رہے جو کہ گناہ کا نتیجہ تھا، لیکن بائبل کی تاریخ میں خدا کی سوچ بہت ہی واضح ہے، پرانے اور نئے عہد نامے میں، کہ ایک ہی عورت سے بیاہ کیا جائے، نر اور ناری پیدا کیا۔ 1 سے زیادہ شادیاں خدا کے کلام میں نہیں ہیں۔ صحیح، شکریہ۔ اب ہم شریعت کی طرف واپس چلتے ہیں۔ وہ پیلوٹے کے حق کے متعلق بات کرتا ہے۔ اگر پیلوٹا غیر محبوبہ سے ہو تو محبوبہ کا بیٹا اس پیلوٹے کا حق لینے نہ پائے۔ اس میں ہمیں کیا نظر آتا ہے؟ شریعت کہتی ہے کہ پیلوٹا وہی ہے جو پہلے پیدا ہوا، اور وہ جو بھی ہے اسے حق ملنا چاہیے، اور گناہ کے باعث پیلوٹا اپنا حق کھو سکتا ہے، جیسا کہ روبن کے ساتھ ہوا۔ اور روبن کی بجائے یوسف کو پیلوٹے کا حق کیوں دیا گیا؟ وہ اپنے باپ کے بستر پر چڑھ گیا، سو اس کے پیلوٹے ہونے کے حق کو خارج کر دیا گیا۔ گناہ کے باعث پیلوٹے ہونے کا حق جاتا رہا۔ صحیح، جب تک گناہ نہ تھا، پیلوٹے کو اس کا حق دیا گیا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ ٹھیک ہے۔
لیکن بہت بار خدا نے غیر معمولی طور پر مداخلت کی، مثلاً یعقوب کو برکت دی جبکہ پیلوٹا ایساؤ تھا۔ پیلوٹے کا چناؤ ایک اور قانون ہے، الہی چناؤ اس سے بالکل الگ ہے، جو خدا کے ہاتھ میں ہے اور اس کے پاس اختیار ہے۔ جس پہ خدا کا اختیار ہے۔ پیلوٹے کا حق ہے کیا؟ پیلوٹے کو تو ہم جانتے ہیں، لیکن میراث میں پیلوٹے کا کیا حصہ ہے؟ اس کا میراث میں بہت بڑا حصہ ہے، اور پہلے تو وہ اس کا حق ہے، اور یہاں اس کا حق یہ ہے کہ اسے ساری میراث میں سے دگنا حصہ دیا جائے، اور سب سے بڑے ہونے کے ساتھ ہم ہر چیز میں دگنا حصہ، اور آپ جانتے ہیں کہ سب فیصلے بڑا ہی کرتا ہے اور گھرانے کے نام کو لے کر چلتا ہے، جو کہ بہت ہی ضروری ہے۔ یہ شریعت کی باتیں ہیں، لیکن اس کے حق کی اہمیت اور اس کا رتبہ اس سے بڑھ کر ہے، اور ہم جانتے ہیں بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ پیلوٹے کا مطلب سب سے پہلے پیدا ہونا ہی نہیں، بلکہ جو سب سے پہلے پیدا ہوا وہ سب سے اعلیٰ اور زبردست ہے۔ صحیح۔ میرا سوال ہے کہ خدا کا گھرانہ ہوتے ہوئے ہمارے لیے کیا ہے؟ یہ جانا جاتا ہے کہ کسی بھی گھر میں پیلوٹا ہوتا ہے جس کا اس کے بھائیوں سے بڑھ کر حق ہوتا ہے۔ کیا خدا کی کلیسیا اور اس کے گھرانے میں پیلوٹا اور چھوٹے ہوتے ہیں؟ میراث کی بات کریں تو کیا کوئی ہے جس کا حصہ بڑا اور اس کا رتبہ باقی ایمانداروں سے بلند ہے؟ بائبل بتاتی ہے کہ کلیسیا پیلوٹوں کی کلیسیا ہے۔ تمام ایماندار پیلوٹے عبرانیوں ہیں۔ کے 12ویں باب میں لکھا ہے کہ ہم پیلوٹوں کی کلیسیا ہے۔ صحیح۔ سو میرا خیال ہے کہ یعقوب کہتا ہے کہ ہم پیلوٹے ہونے کے واسطے پیدا ہوئے ہیں، مخلوقات میں سے ایک طرح تاکہ کے اس پھل۔ کی مخلوقات میں سے ہم ایک طرح کے پہلے پھل ہوں۔ سو بائبل کی تاریخ خدا کی سب سے عمدہ باتوں کے متعلق کہتی ہے۔ اس کی مخلوقات میں سے سب سے عمدہ کون ہے؟ خدا کی سب سے عمدہ تخلیق، جس کا رتبہ خدا کی نگاہ میں سب سے بلند و بالا ہے۔ تمام ایماندار کیونکہ وہ کلیسیا بناتے ہیں۔ صحیح۔ میرا خیال ہے کہ بائبل ہمیں بڑی ہی خوبصورت بات بتاتی ہے کہ خدا نے کس طرح ان غریب لوگوں کو اٹھایا اور انہیں شاندار طور پر کھڑا کیا۔ ہم پیلوٹوں کی کلیسیا بن گئے۔ بالکل۔ ہم سب۔ یہاں ہم ایک وقفہ لیں گے اور پھر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ خداوند یسوع کے متعلق ایک سے زائد مرتبہ یہ کہا گیا ہے کہ وہ پیلوٹا ہے۔ جی بھائی۔ مسیح کے لیے لفظ پیلوٹے کا کیا مطلب ہے؟ مسیح رشتوں کے مختلف مداروں میں داخل ہوا، اور ہر مدار میں جس میں وہ داخل ہوا ممتاز رہا، صحیح۔ یہاں تک کہ جب وہ تخلیقات کے عمل میں داخل ہوا اور انسانوں میں انسان بن کر آیا اور انسانوں کی مانند دنیا میں رہا، لیکن وہ مخلوقات کی مانند نہیں، بلکہ بائبل اسے تمام مخلوقات میں پیلوٹا کہتی ہے۔ پیلوٹے کا مطلب کیا ہے؟ مطلب اسے فضیلت حاصل ہے، اور باقیوں میں کیا فرق ہے؟ بائبل کہتی ہے اس میں اور باقی مخلوقات میں وہی فرق ہے جو مخلوق اور خالق میں ہے، جی۔ لیکن وہ اس کا بنانے والا ہے، سو وہ پیلوٹا ہے۔ اور وہ مردوں میں سے جی اٹھا، سو وہ ان کا پیلوٹا ٹھہرا۔ اور مردوں میں سے پیلوٹے ہونے کا کیا مطلب ہے؟ مطلب وہ خدا کے بنائے اس قسم کے پھلوں میں سے پہلا پھل ہے، سو وہ ممتاز ہے، اس لیے ایماندار بھی پیلوٹے ٹھہرے۔ سو انہوں نے اسی طرز زندگی کو اپنایا جو مسیح کی تھی، جو جی اٹھا۔ مثلا جب بائبل اس کے متعلق کہتی ہے کہ وہ بھائیوں میں پیلوٹا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ایمانداروں کے درمیان ہے، خدا کے اس لیے حلقے وہ میں۔ انہیں بھائی کہنے سے نہیں شرماتا، لیکن تمام ایمانداروں میں وہ پیلوٹا ہے، اور ان سب میں سے ممتاز ہے۔ اور بہت سی باتیں کہی گئیں، مثلا جب وہ پیلوٹے کو دنیا میں پھیر لاتا ہے۔ پیلوٹے کا کیا مطلب ہے؟ مطلب جب مسیح بطور بادشاہ آتا ہے، نہیں، وہ اور بادشاہوں سے بالکل مختلف ہے، وہ سب سے ممتاز ہے۔ سو خدا کے تمام فرشتے اس کی پرستش کریں گے، اور اس کا معیار یہ نہیں کہ لوگوں کی جماعت اس کے لیے کھڑی ہو، کیونکہ جب وہ دنیا میں آتا ہے تو ایسا بادشاہ ہے جو ممتاز ہے، اور فرشتے اس کی عبادت کرتے ہیں۔ لفظ پیلوٹے کا ذکر دو اور مطلب کے ساتھ کیا گیا ہے۔ پہلا یہ کہ پیلوٹے کا مطلب جو پہلے آیا، اور یہ مسیح کے لیے کہا گیا جب وہ بدن میں پیدا بالکل۔ ہوا اور اس کا پیلوٹا بیٹا پیدا ہوا، اور اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ اس وہ کی اہمیت عہدے ہے۔ اور رتبے میں سب سے پہلے ہے۔ بالکل۔ زبور 99، یہ داؤد کے لیے کہا گیا کہ میں اس کو اپنا پیلوٹا پیلوٹا اور بناؤں دنیا گا کا اور دنیا کا شہنشاہ۔ شہنشاہ۔ حالانکہ داؤد دنیا کے بادشاہوں میں پیلوٹا نہیں تھا، لیکن دنیا کے تمام بادشاہوں سے رتبے میں بڑا تھا۔ صحیح۔ یہ مسیح کی ذات کے متعلق کہا گیا، اور یہ یہوہ وٹنس کی بدت کا جواب ہے جو کہتے ہیں کہ مسیح بطور پیلوٹا تخلیق کیا گیا۔ اس کے بعد تمام مخلوقات تخلیق کی گئیں۔ تمام مخلوقات کا پیلوٹا الفا ہے،
वही खुदावंद है, ज़ाते इलाही है। सही। शुक्रिया डॉक्टर एहसान। अब मैं आगे बढ़ूंगा चौथे कानून की तरफ, 18वीं आयत से 21वीं आयत तक, जो कि बागी बेटे के लिए शरीयत है। अगर किसी आदमी का जिद्दी और गर्दनकश बेटा हो जो अपने बाप या माँ की बात ना मानता हो और उनके तंबीह करने पर उनकी ना सुनता हो, तो उसके माँ बाप उसे पकड़कर और निकालकर उस शहर के बुजुर्गों के पास उस जगह के फाटक पर ले जाएं, और वो उस शहर के बुजुर्गों से अर्ज करें कि ये हमारा बेटा जिद्दी और गर्दनकश है, ये हमारी बात नहीं मानता और उड़ाऊ और शराबी है। तब उसके शहर के सब लोग उसे संसार करें कि वो मर जाए, यूं तू ऐसी बुराई को अपने दरमियान से दूर करना। तब सब इस्राएली सुनकर डर जाएंगे। बागी बेटा। मेरा सवाल है कि बगावत के जरासीम इंसान में कहाँ से आए, और क्या ये शरीयत यरूशलेम के किसी और शख्स के अंदर पूरी की गई? इसके बारे में हमें बताइए जी। इसकी खास बात यह है कि ये बेटा बागी और जिद्दी है, और इसके बाद फिर वो कहता है कि खाऊ और शराबी है और बुरा शख्स है। और हम में से ऐसा कौन है जो पैदाइशी जिद्दी ना हो और पैदाइशी गुनाहगार ना हो? गुनाहगार। नतीजतन ये तमाम खुसूसियात इंसान होते हुए हम सब में पाई जाती हैं। हम में हर कोई अपनी राह को फिरा, लेकिन जिद्दी और बागी होने का मामला इंसान और खुदा के आगे बर्ताव का मामला है। इंसान का खुदा के आगे मामूली बर्ताव आदम से लेकर इंसान की अपनी ही मर्जी है। आदम ने क्या किया? जिद और बगावत। क्या वो जिद और बगावत ना थी? यही बात तमाम मखलूकात में है। शरीयत बड़ी हैरान कुन है। क्यों? उसके बाप और माँ तरबियत करने में नाकाम हुए, सो अब वो क्या करें? उसे शहर के बुजुर्गों के पास ले जाएं और उनसे हमने कहें। कोशिश की पर ना कर पाए, और फिर ऐसा हो कि वो बुजुर्ग उसको उसके बाप और माँ के पास वापस ले जाएं। फिर क्या उस शहर के बुजुर्ग उसे संसार करें? तब उस शहर के सब लोग उसे संसार करें कि वो मर जाए, यूं तो ऐसी बुराई को अपने दरमियान से दूर करना, गुनाह को बर्दाश्त ना किया जाए, चाहे वो सबसे कीमती रिश्ता ही चाहे क्यों ना वो बेटा ही हो, हो। चाहे बेटा हो। और दूसरी बात, किस में पूरा हुआ और किसने किया? ये सबसे फर्माबरदार बेटे में पूरा हुआ, जो सारे जलाल का मालिक है, वो ताकि बागी ये ना जिद्दी था। और बागी हलाक होने से बचा लिया जाए। मुतबादल की जरूरत थी जो उसकी जगह संसार हो, यानी मसीह मसलूब। ये उस इंसान की बात थी जो ठीक नहीं हो सकता था, यानी उस बनी आदम की जिसका इलाज ना था। सही। उसे संसार किया जाना चाहिए था। तो फिर वो किस तरह निजात पाता कि उसकी जगह कोई और संसार किया जाएगा? और यही कुछ मसीह के साथ सलीब संसार पर नहीं हुआ। बल्कि मसलूब किया गया। मसलूबियत, लेकिन आसमान के तमाम पत्थर जो अदालत के थे उसकी तरफ फेंके गए जब वो सलीब पे था। और दर हकीकत मसीह ने सलीब पर होते हुए तशबीहाना उन सब सजाओं को उठाया जिनका जिक्र बाइबल में हुआ, जिनमें संसार करना, जलाना, पानी से सैलाब से दुख उठाना सब शामिल हैं। तमाम जबरदस्त अक्स जिनसे हम कांपते हैं मसीह की सलीब पर उस पर गुजरे। बावजूद बेटा होने के उसने दुख उठाकर फरमाबरदारी सीखी और इंसानी शक्ल में रहकर खुद सही। को पस्त कर दिया और सलीबी मौत गवारा की। सलीबी मौत। यहाँ वो जिस कौम की तरफ इशारा करता है वो सिर्फ यहूदी हैं, जो आज के दिन तक जिद्दी और बागी हैं। इसराइल पिलौठा है लेकिन बागी है। जी बिल्कुल, इसराइल वो बेटा है जिसने बगावत की। कब और कैसे इसराइल को बचाया गया? इसी बुनियाद पे कि कोई है जिसने इसराइल के बदले संसार होना भी गवारा किया। शुक्रिया। अब हम आखिरी कानून की तरफ जाएंगे जो कि 22वीं आयत में है। और अगर किसी ने कोई ऐसा गुनाह किया हो जिससे उसका कत्ल वाजिब हो और तू उसे मार कर दरख्त से टांग दे, तो उसकी लाश रात भर दरख्त पर लटकी ना रहे, बल्कि तू उसी दिन उसे दफन कर देना, क्योंकि जिसे फांसी मिलती है वो खुदा की तरफ से। मालूम है ताना हो कि उस मुल्क को नापाक कर दे जिसे खुदावंद तेरा खुदा तुझको मिरास के तौर पर देता है। ये शरीयत संसार करने के मुतल्लिक नहीं बल्कि जी दरख्त पर लटकाने के मुतल्लिक है। शुरुआत में आपने हमें बताया कि गलतियों 3 में उसने कहा कि जो कोई लकड़ी पर लटकाया सही। गया, जिसे लकड़ी पर लटकाया गया वो मसीह है। मसीह में ये बात किस तरह पूरी होती है? वो कहते हैं अगर किसी ने ऐसा गुनाह किया जिसका नतीजा मौत है। जिसका जी, नतीजा मौत है। जी। क्या मसीह ने ऐसा गुनाह किया जिसका नतीजा मौत है? ये सवाल है। क्या ऐसे गुनाह थे जिनका नतीजा मौत है? जी हाँ थे, लेकिन हमारे मसीह ने ऐसा कुछ ना किया था, बल्कि हमने किया था और कोई हल ना था। और एक बागी और जिद्दी बेटे के गुनाह का नतीजा क्या था? नतीजा मौत था। जनाकारी और नापाकी जिसके मुतालिक हम आगे पढ़ेंगे। अगर 2 लोग पकड़े जाएं तो उनके साथ क्या किया जाए? उन्हें संसार किया जाए। और बहुत से गुनाह ऐसे हैं जिनका नतीजा मौत है। हम क्या करें? अगर वो हम सब पर लागू कर दिया जाए तो हम सब मर जाएंगे। लेकिन कोई आया और हमारी जगह सलीब पर
لٹکایا گیا، جو ہرگز موت کا حقدار نہیں تھا، لیکن اس نے ہماری سب سزاؤں کو اٹھا لیا۔ مسیح مصلوب جس نے صلیب پہ لٹکائے جانا گوارا کیا، جیسا کہ ہم جانتے ہیں یہ یروشلم کے باہر ہوا۔ یہ بات مجھے بہت متاثر کرتی ہے جب کہا جاتا ہے کہ اس شخص پر، نہ کہ اس شخص میں، بالکل، کیونکہ مسیح میں گناہ نہ تھا، لیکن صلیب پر وہ اس پر تھے ہمارے بطور گناہ اس متبادل، پر تھے، اور خداوند نے میرے گناہ اس پر لاد دیے۔ بطور متبادل اور نمائندہ خدا نے ہم سب کی بدکاری اس پر لاد دی۔ میں جاننا چاہوں گا، گو کہ ہمارے پاس وقت کم ہے، لیکن میں چاہوں گا کہ آپ یہ بات کریں۔ درخت ہے، حالانکہ یہودیت میں موت کی سزا سنسار کرنا ہے، لیکن مسیح کی موت لکڑی پر ہوئی۔ لکڑی ہی کیوں؟ صلیب ہی کیوں؟ سنسار کرنا کیوں نہیں؟ اس قسم کی سزا بڑے پرانے وقتوں سے چلی آ رہی ہے۔ جب رومی آئے، میں یہ کہوں گا کہ یہ سزا ڈائرس کے وقت سے چلی آ رہی ہے، ایرانیوں کے دور میں۔ جی، ایرانیوں کے دور سے، ڈائرس سے جو ایرانی تھا، لیکن یہ اس گناہ کے لیے تھی جو بھیانک سزا کا حقدار ہو اور اس پہ بدترین الزام ہو۔ مطلب میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ وہ گناہ تمام گناہوں سے زیادہ بدنام ہو۔ صحیح۔ میرا مطلب یہ ہے کہ استفنس سنسار ہوا اور سول اس کی موت پر راضی تھا۔ ایک شخص کھڑا تھا اور باقی اسے سنسار کر رہے تھے، لیکن اس گناہ کے لیے ایک لڑکا تھا اور باقی سب دیکھ رہے تھے۔ جی، انہوں نے کہا یہ سخت سزا کا حقدار ہے، وہ حقدار ذلت ہے۔ اٹھانے کا حقدار ہے کہ سب کے سامنے اس کی تذلیل ہو۔ جب آدمی مرتا ہے تو اس کی جان کو اس طور پر نہیں لیا جاتا۔ مسیح نے خود اپنی جان دی، بالکل، اس کا سر قلم نہیں کیا گیا، اس کو سنسار کر کے اس کی جان نہیں لی گئی۔ اس نے کہا مجھے اپنی جان دینے کا اور اسے پھر سے لینے کا بھی اختیار ہے۔ شکریہ۔ یہ مسیح کے حوالے سے خاص باتیں تھیں اور مسیح کے کام کے حوالے سے۔ اب ہم مہمانوں کے ساتھ مل کر صحیح۔ آج کے پروگرام کی دہرائی کریں گے۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ ہم نے سیکھا کہ وہ مقتول جو شہر کے باہر سے برآمد ہوا وہ مسیح کو پیش کرتا ہے جو شہر یروشلم کے باہر مصلوب ہوا، اور وہی اس کا حل بھی تھا۔ وہ بچیا جس کی گردن توڑ دی جاتی اور وہ اس کے قاتل کی قرض کو اس سے لے جاتی۔ حالانکہ ہم برے تھے اور اسیری میں تھے، لیکن خداوند نے ہمیں آزاد کیا، ہم سے رشتے کو قبول کیا اور سب کچھ دے کر ہمیں خرید لیا۔ ہم نے انسان کی خصلت کو دیکھا کہ وہ ضدی اور باغی اور کھاؤ اور شرابی ہے، جو سنسار ہونے کا حقدار ہے، لیکن فرمانبردار بیٹے نے صلیب پہ ہماری جگہ لے لی۔ شکریہ ڈاکٹر اسام، آپ کا خدا بھی کو شکریہ۔ برکت دے۔ عزیز ناظرین، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ابدی ہلاکت سے بچنے کے لیے آپ کو مسیح کو قبول کرنا ہوگا۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔